अस्सलाम वालेकुम गाइस। जो मेरे दोस्त मेरे चैनल से EPS टॉपिक टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं या कोरियन लैंग्वेज सीख रहे हैं वो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दिया करें। चले आए आज हम 294 नंबर सवाल को सीखते हैं और इससे आगे चलते हैं। नेंगजांगो नेंगजांगो गा फ्रेज खूजांग खूजांग खराब। ये आगे खाली जगह आ गई है, खाली जगह में हमारा ऑप्शन लगेगा नान नान होना। नेंगजांगो फ्रेज खुजांग खराब नान होना खत खत आयो लगता है। फ्रिज खराब हो जा होना लगता है, फ्रिज खराब हो गया है लगता है। नेंगजांगो फ्रिज आने आने के आ जाता है अंदर, फ्रिज के अंदर इसनन मूल ताज़ा पानी शीवान हाची ठंडा आने आयो नहीं रहता, पानी ठंडा नहीं होता। खोरेयो वाकई सूरी सेंटर सूरी सेंटर है, सूरी सेंटर का सेंटर मुरम्मत सेंटर का नाम है सूरी सेंटर है। मुरम्मत सेंटर छनवरल फून सूरी सेंटर मुरम्मत सेंटर में सूरी सेंटर मुरम्मत सेंटर में छनवरल फून है या खत नेयो करते हैं। सूरी सेंटर में मुरम्मत सेंटर में फ़ोन करते हैं। तो इसी तरह के सवाल EPS टॉपिक टेस्ट में आते हैं, आप इनकी प्रैक्टिस करें ताकि आपको अच्छे तरीके से ये आ जाएं और EPS टॉपिक टेस्ट में आप अच्छे मार्क्स ले सकें। तो पहले ऑप्शन में हमारे पास खान जाना, हान होना, नान हो जाना और तौन बनाना। तो एक बार दोबारा इसकी रेटिंग करते हैं ताकि हमें अच्छी तरीके से आ जाए। नेंगजांगो का फ्रिज खुजांग खराब फ्रिज खराब नान होना फ्रिज खराब होना कद कता लगता है, फ्रिज खराब होना लगता है। नेंगजांगो फ्रिज आने के अंदर इसनन मूली ताज़ा पानी शीवान हाची ठंडा आने आयो नहीं रहता, पानी ठंडा नहीं होता। खोरियो अच्छा सूरी सेंटर है, सूरी सेंटर मुरम्मत सेंटर छनवरल फून है या खत नहीं हो करना है। सूरी सेंटर में फ़ोन करते हैं या करना है। तो हमारा ऑप्शन क्या 3 नंबर वाला है नान हो जाना या होना। फ्रिज ख़राब हो जाना खत खताए लगता है, फ्रिज ख़राब हो जाना लगता है। तो अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल हमारे पास है 295 नंबर सवाल है यूचमन आजकल आमसिक मूल सरेगी का बच्चे कुछ खाने की आलूदगी, बच्चे कुछ खाना ख़राब खाना, ठीक है, बच्चे कुछ खाने की सरेगी आलूदगी ते मून है की वजह से हान गाँव ओ म्यान है मसला सिम गाग एमनिदा सोचना आमसिक मूल खाना। तो खाली जगह आ गई है, खाली जगह में नाम गीची मत छोड़ें। आमसिक मूल नाम गीची मत छोड़ें। माल गो ता ती सिपशियो बच्चा खुचा खाना आमसिक मूल खाना नाम गीची मत छोड़ें माल गो ता तुत सिपशियो। तो इस तरह के सवाल है जब EPS टॉपिक टेस्ट में आते हैं तो आपने इन्हें समझना है, रीडिंग करते करते इन्हें समझना है और समझ के इनके जो ऑप्शन है उसे टिक मार करना है। तो पहला जो इसका ऑप्शन आ रहा है साची मत खरीदें, साची मत खरीदें, माकची मत खाएं, नाम गीची मत छोड़ें, खत नेची मत ख़त्म करें। तो हमारा ऑप्शन 3 नंबर वाला था नाम गीची मत छोड़ें। तो ये हमारा खाली जगह में ऑप्शन आएगा। एक दो दोबारा पढ़ते हैं ताकि हमें सवाल की समझ आ जाए। इसी तरह के सवाल EPS टॉपिक टेस्ट में होते हैं, तो आप इन सवालों की प्रैक्टिस अच्छे से करें ताकि आप EPS टॉपिक टेस्ट में अच्छे मार्क्स ले सकें। यूचमन आजकल आमसिक मूल सरेगी बच्चे कुछ खाना की आलूदगी ते मून है
ہو گئی ہے۔ ہان کھانگ او میان ہے، مسئلہ آج کل بچے کچھ کھانے کی آلودگی کا مسئلہ۔ سام گا کھان نیدا، سوچنا، اس بارے میں سوچنا۔ عام سکھ مول کھانا، یہ 3 نمبر والا آپشن خالی جگہ میں آئے گا۔ عام سکھ مول نام گیچی، مت چھوڑیں مال گو تاتت سو سپ شیو، کھانا مت چھوڑیں تاکہ مسئلہ نہ بنے۔ تو یہ آپشن ہمارا 3 نمبر والا، اسے ٹک کر لیں گے۔ اگلا سوال دیکھتے ہیں اور اسے بھی حل کرتے ہیں۔ جی ہاں، اگلا ہمارے پاس 296 نمبر سوال ہے اور اسے حل کرتے ہیں تاکہ ہمیں اس کی اچھے سے سمجھ آتے۔ ای پان یہ یاکن، یہ اسٹیشن چونگریو ساگا، چونگریو ساگا یاک امیدا کا اسٹیشن ہے، چونگریو ساگا کا اسٹیشن ہے۔ ای پان یاکن، یہ اسٹیشن یالچاوی، ٹرین سونگاک چانگ پلیٹ فارم، ٹرین اور پلیٹ فارم سائیگا میں نارب سومنیدا گئے پہ وقفہ ہے، ٹرین اور پلیٹ فارم میں وقفہ ہے۔ یہ تو دوبارہ اسے دیکھیں اور سمجھیں۔ ای پان یاکن، یہ اسٹیشن چونگریو ساگا ہے، چونگریو ساگا یاک امیدا، چونگریو ساگا یاک امیدا اسٹیشن ہے، چونگریو ساگا کا اسٹیشن ہے۔ ای پان یاکان یالچاوا، ای پان یہ یاکان یالچاوا، یہ ٹرین سونگاک چانگ پلیٹ فارم سائیگا، ٹرین اور پلیٹ فارم میں سائیگا میں، ٹرین سونگاک چانگ پلیٹ فارم میں سائیگا میں نارے سومنیدا وقفہ ہے، ٹرین اور پلیٹ فارم میں وقفہ ہے۔ آگے خالی جگہ آگئی ہے، خالی جگہ تے وقت یہ آتا ہے تے پھالی پاؤں، پھاچل یام راگ پھسل ہسنیو، نے کی وجہ سے پھسل سکتے ہیں پاؤں پھسل سکتا ہے۔ چوم چوشم ہاشگی احتیاط حرام ندا کریں۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ خالی جگہ ہے، خالی جگہ میں ہمارا لگے گا نیرے شیل کہا جاتا ہے اترنے کو، یہ خالی جگہ میں آئے گا نیرے شیل تے، اترتے وقت پھالی پاؤں پھاچل پھسلنے، یام راگا ہاں پھسلنے اسنیو کی پاؤں پھسلنے کی، چوشم ہاشگی احتیاط، پاؤں پھسلنے کی احتیاط، پارام ندا کریں، پاؤں پھسلنے کی احتیاط کریں۔ نیرے شیل کہا جاتا ہے جمع کو زیادہ کے لیے نیرے شیل آتا ہے، تھاکے شیل صاف کرنا، نیرے شیل کہا جاتا ہے اترنے کو۔ ہمارا آپشن بھی یہ 3 نمبر والا، یہ خالی جگہ میں آئے گا نیرے شیل اترنا ہے، اترتے وقت احتیاط کریں۔ شن شیل پہننا، تو ہمارا آپشن 3 نمبر والا ہے۔ اگر آپ کو یہ میری کاوش پسند آئی ہے تو میرے چینل رضوان ملک کو لائک، سبسکرائب اور بیل کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ آپ کو میری اگلی ویڈیو مل سکیں۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، والسلام۔